दुकान बंद करके रहा बैठ जो, तो दी इसने बिल्कुल ही नौ डुबो। ना भागो कभी छोड़कर काम को, तवक्का तो है खैर जो हो सो हो, किए जाओ कोशिश मेरे दोस्तों। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बच्चों खुश रहें और अपना ख्याल रखें। आपका हमारे चैनल फर्स्ट लर्निंग पर खैर मकदम इस्तकबाल है। आज हम लोग पढ़ेंगे इस्माइल मरेठी की नज़म किए जाओ कोशिश, और ये आपके गुलजार उर्दू बुक से है। ठीक है, नज़म का नाम है किए जाओ कोशिश और ये बुक का नाम है गुलजार उर्दू। तो सबसे पहले हम इस्माइल मरेठी की हालत ज़िंदगी पढ़ते हैं, फिर उसके बाद नज़म का मरकज़ी ख़याल, नज़म का ख़ुलासा और मश्की सवाल जवाब पढ़ेंगे। तो आप मेरे वीडियो में बने रहें, पूरी वीडियो को अच्छे से देखें और स्किप किए बगैर देखें। तो आइए शुरू करती हूँ। इस्माइल मरेठी की पैदाइश 1844 ईस्वी में है और इनका इंतकाल 1917 ईस्वी में है। 1844 में इनकी पैदाइश है और 1970 में इनका इंतकाल हो गया। मोहम्मद इस्माइल नाम, इनका पूरा नाम मोहम्मद इस्माइल था और इस्माइल तखल्लुस करते थे। ठीक है, पूरा नाम मोहम्मद इस्माइल था और इस्माइल तखल्लुस था। मेरठ में पैदा हुए। कहाँ पैदा हुए? मेरठ में पैदा हुए, इसीलिए इस्माइल मरेठी कहलाए। इस दौर के रिवाज के मुताबिक उन्होंने इब्तिदाई तालीम घर पर मुकम्मल की, क्योंकि उस दौर में क्या है, जो इब्तिदाई तालीम होती थी वो बच्चों को घर पर दी जाती थी। तो उनकी जो इब्तिदाई तालीम है वो घर पर हुई। इस दौर के रिवाज के मुताबिक उन्होंने इब्तिदाई तालीम घर पर मुकम्मल की। मेरठ के एक आलिम रहीम बेग से फ़ारसी ज़बान की आला तालीम हासिल की। मेरठ के एक आलिम है, उनका नाम है रहीम बेग, उनसे उन्होंने फ़ारसी ज़बान की तालीम हासिल की। यानी उनके उस्ताद का नाम क्या है? रहीम बेग है। अंग्रेज़ी ज़बान में भी महारत हासिल करके इंजीनियरिंग का कोर्स पास किया और अंग्रेज़ी ज़बान में भी उन्हें महारत थी। अंग्रेज़ी ज़बान भी उन्होंने पढ़ा और उसके बाद उन्होंने इंजीनियरिंग का कोर्स किया। कौम के बच्चों के तालीम में दिलचस्पी की वजह से उन्होंने मुअल्लिमी का पेशा अख्तियार किया। वो क्या है, कौम के बच्चों को पढ़ाना चाहते थे, उनकी तालीम में उनको दिलचस्पी थी, इसीलिए उन्होंने मुअल्लिमी का पेशा अख्तियार किया। यानी वो एक उस्ताद हुए, मुअल्लिम यानी टीचर। तो वो क्या है, टीचर का पेशा अख्तियार किया उन्होंने। अपने अहद के एक अहम शायरों मिसलन हाली और शिबली की तरह मौलवी इस्माइल मरेठी ने भी अपनी शायरी को बड़ों और बच्चों दोनों के लिए तालीम और तरबियत का ज़रिया बनाया। अपने अहद के जो शायर थे, उनके अहद के जो शायर थे हाली, शिबली, ये लोग भी क्या है, बच्चों के लिए, बड़ों के लिए नज़म लिखी और उनको क्या है, तालीम और तरबियत का ज़रिया बनाया। उसी तरह इस्माइल मरेठी ने भी अपनी शायरी क्या है, बड़ों और बच्चों दोनों के लिए तालीम और तरबियत का ज़रिया बनाया। यानी इनकी शायरी से क्या है, लोग तालीम और तरबियत दोनों हासिल करते थे। और दरसी किताबें भी लिखी। दरसी किताब यानी उन्होंने क्लास की भी किताब लिखी। उन्होंने सादा और सलीस ज़बान में उर्दू सिखाने के साथ इन किताबों में अखलाक़ी मौज़ूआत को इस खूबी से शामिल किया कि पढ़ने वाले तालीम के साथ साथ तरबियत के ज़ेवर से भी आरास्ता हो सके। जब उन्होंने किताब लिखी, दरसी किताब लिखी और उर्दू को सिखाने वाली किताब लिखी, तो इन किताबों में अखलाक़ी मौज़ूआत को इस खूबी से शामिल किया कि पढ़ने वाले क्या है, तालीम के साथ साथ तरबियत भी हासिल कर लें। यानी कहने का मतलब यह है कि वो इस तरह से लिखते थे कि इंसान तालीम तो हासिल करे लेकिन साथ साथ उसे तरबियत भी मिल जाए। इस्माइल मरेठी ने ऐसी कई नज़में लिखी हैं जो सिर्फ बच्चों के लिए हैं और हर अहद में इनकी मानवियत और अफादियत बरकरार रही। और इस्माइल मरेठी ने बहुत सारी नज़में ऐसे लिखी हैं जो सिर्फ बच्चों के लिए है और ये नज़म हर अहद में, हर दौर में क्या है, इसकी मानवियत और अफादियत यानी इससे अभी भी फ़ायदा उठाया जा रहा है और मानवियत यानी इसके मायने अभी भी हैं। ये नज़म इतनी अच्छी है कि हर दौर में ये काम आ रही है, इसकी मानवियत है। इस्माइल मरेठी का कलाम कुल्लियात इस्माइल के नाम से शाया हो चुका है और इनका जो कलाम है वो कुल्लियात इस्माइल के नाम से शाया हो चुका है। यानी कुल जो इनकी लिखी हुई बातें हैं, लिखी हुई नज़में हैं, सारी नज़में, सारी शायरी इसमें क्या है, जमा है। तो ये तो थी इस्माइल मरेठी की हालत ज़िंदगी। अब आइए पढ़ते हैं नज़म किए जाओ कोशिश का मरकज़ी ख़याल। तो अगर आपने नज़म नहीं पढ़ा है तो नज़म ज़रूर पढ़ लीजिएगा, ताकि नज़म पढ़ने के बाद आपको समझ में आ जाए कि नज़म में क्या लिखा गया है। उसके बाद आपको मरकज़ी ख़याल पढ़ना चाहिए। तो आइए इसका मरकज़ी ख़याल पढ़ते हैं।
इस नज़म में इस्माइल मरेठी ने मुख्तलिफ़ मिसालों के ज़रिया दावत अमल का पैगाम दिया है। इन्होंने क्या है, मुख्तलिफ़ मिसाल दिए हैं और दावत अमल का पैगाम दिया। दावत अमल यानी काम करने का पैगाम दिया है। आप जो भी काम कर रहे हैं वो मुसलसल करें, लगातार करें और एक काम पर मेहनत करें, तभी आपको क्या है, कामयाबी मिलेगी। और इंसान को जहद मुसलसल का दर्स दिया, और इंसान को क्या, जहद मुसलसल यानी लगातार कोशिश करने का दर्स दिया। उन्होंने तरीक़ा बताया, सबक दिया कि आपको कोई भी काम करना है वो लगातार करना है और उसमें मेहनत करते रहना, उसको छोड़ना नहीं है। एक दिन में छोड़ने से क्या, आपका बहुत नुकसान हो सकता है। इसलिए किसी चीज़ को भी अगर कीजिए, हम कोई पढ़ाई कर रहे हैं या कोई काम कर रहे हैं, काम सीख रहे हैं, तो उसमें हमें क्या है, लगातार मेहनत करना है। दुकान बंद करने से नुकसान ही होता है। दुकान बंद करने से क्या नुकसान होता है? दुकान बंद करने का मतलब क्या है, दुकान भी हो सकता है। अगर हमारी किसी चीज़ की दुकान है, अगर हम दुकान बंद करके बैठ जाएंगे तो हमारा नुकसान होगा। एक दिन दुकान खोलेंगे, फिर दूसरे दिन दुकान खोलेंगे, फिर तीसरे दिन बंद कर देंगे, तो ऐसे में क्या नुकसान होता है। या इसी तरह आप किसी काम को भी ले सकते हैं कि अगर हम कोई काम कर रहे हैं, आज काम किया, कल छोड़ दिया, फिर परसों किया, फिर तरसों छोड़ दिया, तो ऐसे क्या है, काम का नुकसान होता है। अगर हम किसी चीज़ को लगातार करते हैं, मुसलसल करते हैं, तो हमें क्या, सीखने को ज़्यादा मिलता है और हमें कामयाबी जल्दी मिलती है। पत्थर पर मुसलसल पानी डाला जाए तो वो क्या, घिस जाता है। अगर इंसान मुस्तकिल अमल करता रहे तो नतीजा ज़रूर निकलता है। पत्थर इतना सख्त होता है, लेकिन उस पर भी अगर लगातार पानी डाला जाए तो वो क्या है, घिस जाता है। इसी तरह इंसान अगर मुस्तकिल अमल करता रहे, लगातार कोशिश करता रहे, मेहनत करता रहे, तो नतीजा क्या है, ज़रूर निकलता है। तुलबा को बार बार सबक पढ़ने की हिदायत दी। नाकामी से मायूस ना होने की भी हिदायत की है। मायूसी और नाकामी से ना घबराने की बात कही है और मुख्तलिफ़ मिसालों के ज़रिया ये भी बताने की कोशिश की है कि हमें सख्त मेहनत करना चाहिए। शायर ने क्या, तुलबा को बार बार सबक पढ़ने की हिदायत दी। तुलबा यानी तालिब इल्म, जो स्टूडेंट हैं, उनको क्या है, बार बार सबक पढ़ने की हिदायत दी है। कहते कि आप बार बार सबक को पढ़िए ताकि आपको याद हो जाए। अगर आज याद नहीं हो रहा तो फिर पढ़िए, दोबारा पढ़िए, तिबारा पढ़िए, ताकि आपको सबक याद हो जाए। तो तुलबा को क्या है, वो बार बार सबक पढ़ने की हिदायत देते हैं। नाकामी से मायूस ना होने की भी हिदायत की है। हमें क्या है, नाकामी से मायूस नहीं होना चाहिए, इसकी भी हिदायत की है कि हमें मायूस नहीं होना है। मायूसी और नाकामी से ना घबराने की बात कही और मुख्तलिफ़ मिसालों के ज़रिए ये भी बताने की कोशिश की है कि हमें सख्त मेहनत करना चाहिए। उन्होंने कहा है कि हमें मायूस नहीं होना है, नाकाम नहीं होना है, इससे घबराना नहीं है, बल्कि हमें लगातार मेहनत करते रहना है। और ये मेहनत अगर हम करते रहेंगे तो हमें क्या, कामयाबी ज़रूर मिलेगी। तो आइए अब नज़म किए जाओ कोशिश का खुलासा पढ़ते हैं। तो बच्चों, इस मौजू पर आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगी कि आपने अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों को ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और हमें एक सुपर थैंक्स ज़रूर भेजें, क्योंकि मैं बहुत मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाती हूँ, तो प्लीज़ एक सुपर थैंक्स ज़रूर भेजिएगा। ये जो नज़म है किए जाओ कोशिश, ये किसने लिखा है, इस्माइल मरेठी ने लिखा है। इनका पूरा नाम क्या है, मोहम्मद इस्माइल है और मेरठ के रहने वाले थे, इसलिए इन्हें इस्माइल मरेठी कहा जाता, ठीक है। और इनकी नज़म का नाम क्या है, किए जाओ कोशिश, और ये एक नज़म है। जो इंसान अपनी दुकान बंद करके बैठ जाता है उसे बड़ा नुकसान उठाना पड़ता है, इसलिए इंसान को अपनी कोशिश बंद नहीं करनी चाहिए। उम्मीद है कुछ ना कुछ हो ही जाएगा, इसलिए कोशिश किए जाओ। जो इंसान क्या, अपनी दुकान बंद कर देता है, अगर उसको एक दुकान है वो बंद करता है तो उसका क्या है, नुकसान उठाना पड़ता है। या कोई भी आप काम कर रहे हैं, कोई स्किल सीख रहे हैं, कोई काम कर रहे हैं, तो उसे क्या है, रोकना नहीं है बल्कि लगातार करना है। रुकने से क्या होता है, नुकसान हो जाता है। एक दिन दुकान खोला, दूसरे दिन बंद कर दिया। या कोई काम सीख रहे हैं तो एक दिन सीखा, दूसरे दिन बंद कर दिया, तो इससे क्या होता है कि हमें बहुत नुकसान उठाना पड़ता है। इसलिए इंसान को अपनी कोशिश बंद नहीं करनी चाहिए। उम्मीद है कुछ ना कुछ हो ही जाएगा, इसलिए कोशिश किए जाओ। अगर पत्थर पर मुसलसल पानी डाला जाए तो वो भी घिस जाता है। अगर इसी तरह तुम भी हमेशा सरगर्म अमल रहोगे तो कुछ न कुछ नतीजा ज़रूर निकलेगा। इसलिए काम किए जाओ, कोशिश
کرو میرے دوستو۔ شاعر کہتے ہیں کہ پتھر اتنا سخت ہوتا ہے لیکن اس پر بھی اگر لگاتار پانی گرتا رہتا، پانی کی دھاریں گرتی رہتی ہیں تو وہ کیا ہے، گھس جاتا ہے۔ اسی طرح تم بھی ہمیشہ سرگرم عمل رہو، یعنی کام کرتے رہو، کوشش کرتے رہو، محنت کرتے رہو، نتیجہ کچھ نہ کچھ ضرور نکلے گا، اس لیے کام کرتے رہو اور کوشش کرو میرے دوستو۔ ہم یہ تسلیم کرتے ہیں کہ پڑھائی سخت ہے لیکن اس سے گھبرانا نہیں چاہیے۔ بار بار کتاب کو پڑھو اور ہر چیز کو سمجھو۔ ایک بار سمجھ میں نہ آئے تو بار بار پڑھو جب تک وہ سبق اچھی طرح یاد نہ ہو جائے۔ اس لیے اے دوستو اپنی کوشش جاری رکھو۔ شاعر کہتے ہیں کہ ہم یہ سمجھتے ہیں، یہ جانتے ہیں، تسلیم کرتے ہیں یعنی سمجھتے ہیں، جانتے ہیں کہ پڑھائی بہت سخت ہے لیکن اس سے ہمیں گھبرانا نہیں ہے۔ بار بار کتاب کو پڑھنا ہے، ایک بار نہیں سمجھ میں آئے تو دوبارہ پڑھیں، بار بار پڑھیں جب تک سبق اچھی طرح یاد نہ ہو جائے، اس کو پڑھتے رہیں۔ اس لیے اے دوستو اپنی کوشش جاری رکھو۔ اگر آج تم نے لکھنے پڑھنے میں دلچسپی نہ لی تو کل امتحان میں کیا کرو گے؟ پڑھائی بند کر دینے سے تو یہی بہتر ہے کہ انسان پڑھتا رہے، یعنی محنت کرتا رہے۔ لگاتار محنت کرنے سے یقیناً ایک نہ ایک دن کامیابی ضرور ملے گی، اس لیے اپنی کوشش جاری رکھو۔ شاعر کہتے ہیں کہ اگر آج تم نے لکھنے پڑھنے میں دلچسپی نہیں لی، پڑھنا بند کر دیا تو پھر امتحان میں کیا کرو گے؟ امتحان میں کیا لکھو گے؟ پڑھائی بند کر دینے سے بہتر یہی ہے کہ انسان پڑھتا رہے، محنت کرتا رہے، اور لگاتار محنت کرنے سے یقیناً ایک نہ ایک دن کیا ہے، کامیابی ضرور ملے گی۔ اس لیے اپنی کوشش کیا ہے، جاری رکھو۔ اس میں گھبرانے اور ہچکچانے کی ضرورت نہیں ہے۔ جہاں تک ممکن ہو اپنے کام کو وقت پر پورا کرنے کی کوشش کرو۔ علم کی طلب اور اس کی جستجو جاری رکھو اور کوشش کرتے رہو۔ شاعر کہتے ہیں کہ اس میں گھبرانے اور ہچکچانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ پڑھائی میں تھوڑا پیچھے ہیں یا آپ نہیں کر پا رہے ہیں تو اس میں گھبرانے اور ہچکچانے کی ضرورت نہیں ہے۔ جہاں تک ممکن ہو کوشش کرتے رہو، اپنا کام وقت پر پورا کرتے رہو اور علم کی طلب اور اس کی جستجو جاری رکھو۔ علم کی طلب یعنی تمہارے اندر جو علم کی چاہت ہے، جو خواہش ہے، اس کی جستجو جاری رکھو، یعنی اس کی کھوج، اس کی کوشش کیا ہے، جاری رکھو اور کوشش کرتے رہو۔ اگر تم مقابلے میں دوسروں سے آگے نہیں نکل پا رہے ہو تو اس میں گھبرانے اور مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، نہ جھکنے کی ضرورت ہے، نہ ہی پچھتانے کی۔ اگر ضرورت ہے تو صبر اور حوصلے کی ضرورت ہے۔ صبر کے ساتھ اپنی کوشش جاری رکھو۔ اگر کیا ہے تم مقابلے میں آگے نہیں نکل پا رہے ہو تو اس میں گھبرانے اور مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے اور نہ جھکنے کی ضرورت ہے، نہ پچھتانے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ تھوڑا پیچھے رہ گئے ہیں، آپ تھوڑا دور نکل گئے ہیں تو اس میں آپ کو گھبرانا نہیں ہے، پچھتانا نہیں ہے، بلکہ ضرورت کیا ہے، صبر اور حوصلے کی ہے، اور صبر اور حوصلے کے ساتھ کیا ہے، اپنی کوشش کو جاری رکھو۔ مقابلے میں گھبرانے اور کترانے کی ضرورت نہیں ہے۔ پہلوان پچھڑنے سے کبھی نہیں گھبراتا۔ صبر کے امتحان میں تمہیں کامیاب ہونا ہے۔ اس یقین کے ساتھ کوشش جاری رکھو کہ ایک نہ ایک دن کامیابی ضرور ملے گی۔ اس لیے دوستوں کوشش کرتے رہو۔ یہ جو پہلوان ہوتے ہیں وہ پچھڑنے سے کیا ہے، نہیں ڈرتے ہیں، یعنی جب ایک پہلوان دوسرے پہلوان کو پٹک دیتا ہے، پچھاڑ دیتا ہے تو وہ پچھڑنے سے نہیں ڈرتے ہیں، کیونکہ ان کا یہی کام ہے۔ وہ کیا کوشش جاری رکھتے ہیں کہ ہمیں ایک دن کامیاب ہونا ہے اور ایک نہ ایک دن انہیں کامیابی ضرور ملتی ہے۔ اس لیے دوستو کوشش کرتے رہو۔ اگر نقصان ہوتا بھی ہے تو اس میں بھی کوئی بہتری ہی ہوتی ہے۔ اگر آپ کا نقصان ہو جاتا ہے، آپ اگر فیل ہو جاتے ہیں یا پیچھے رہ جاتے ہیں تو اس میں آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اس میں سوچئے کہ کوئی بہتری ہی ہے۔ اس لیے کوشش کا انسان کو صلہ ضرور ملتا ہے۔ اگر آپ کوشش کر رہے ہیں، اگر آپ محنت کر رہے ہیں تو آپ کو اس کا صلہ ضرور ملتا ہے۔ یہ ایسا ہوتا ہے کہ نقصان ہوتا ہے تو لوگ کیا بیٹھ جاتے ہیں، چھوڑ دیتے ہیں کام کو، لیکن آپ کو کام چھوڑنا نہیں ہے، پڑھائی چھوڑنا نہیں ہے۔ اب جو بھی کام کر رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، کچھ سیکھ رہے ہیں، کوئی بزنس کر رہے ہیں، تو آپ کو کیا ہے، اس کام کو اگر نقصان ہو جائے تو اس کو چھوڑنا نہیں ہے، اس کے لیے کیا ہے کوشش کرتے رہنا، کیونکہ کوشش سے کیا ہے انسان کو اس کا صلہ ضرور ملتا ہے، اس کا پھل ضرور ملتا ہے۔ دنیا میں ہر درد کا علاج موجود ہے، اس بات کو تم بھی ایک دن جان جاؤ گے، بس اپنی کوشش جاری رکھو۔ شک و شبہ کو قریب نہ آنے دو، خوف و ہراس اس بیہودہ چیزیں ہیں، خوف و ہراس بیہودہ چیزیں ہیں۔ اپنے دل کو مضبوط
اور حواسوں کو قائم رکھتے ہوئے کامیابی کی امید کو نہ چھوڑیں، کامیابی کی امید کو نہ چھوڑو، بس دوستو مسلسل کوشش کیے جاؤ۔ آپ کیا یہ جو شک و شبہ ہے، انسان شک و شبہ میں پڑ جاتا ہے کہ میرا کیا ہوگا، کب ہوگا، ہم کر پائیں گے یا نہیں کر پائیں گے، یا کسی طرح کا بھی شک و شبہ ہو تو آپ کو شک و شبہ نہیں کرنا ہے۔ اور خوف و ہراس یہ سب چیز کیا ہے، بیہودہ چیزیں ہیں، اس کو اپنے قریب بھی نہیں بھٹکنے دیتا، اس کو اپنے قریب بھی بھٹکنے نہیں دینا ہے۔ اپنے دل کو مضبوط بنانا ہے، اپنے حواسوں کو قائم رکھنا، ہمارے جو حواس ہے، جو ہماری سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہے، اس کو قائم رکھنا ہے۔ اس کو کیا ہمیں مضبوط رکھنا ہے کہ ہمیں کیا محنت کرنا ہے، کوشش کرنا ہے، آگے بڑھنا ہے، ہمیں نگیٹو چیز کو چھوڑ دینا ہے، پازیٹیو کی طرف جانا ہے، اور ہمیشہ کیا ہے اپنے دل کو مضبوط رکھنا ہے، اپنی سوچ کو، اپنی حواس کو قائم رکھنا ہے، اور کامیابی کی امید کو بالکل نہیں چھوڑنا ہے۔ اگر ہم اسی طرح ڈٹے رہیں تو ہمیں ایک نہ ایک دن کامیابی ضرور ملے گی۔ اس لیے دوستو مسلسل کوشش کیے جاؤ۔ تو اس نظم کا نام کیا ہے؟ کوشش کیے جاؤ۔ تو آئیے، یہ نظم تو ہو گئی، اب اس کا سوال جواب پڑھتے ہیں۔ تو بچوں، اس موضوع پر آگے بڑھنے سے پہلے میں آپ سے ایک بار پھر گزارش کروں گی کہ آپ نے اگر ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور اپنے دوستوں کو یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ سوال نمبر 1 ہے، توقع تو ہے خیر جو ہو سو ہو۔ نظم کے پہلے بند کے اس مصرعے میں شاعر بات کیا کہنا چاہتے ہیں؟ شاعر کیا بات کہنا چاہتے ہیں؟ توقع تو ہے خیر جو ہو سو ہو، اس کا کیا مطلب ہے؟ کوشش کرتے رہو، امید ہے تمہاری کوشش رائے گاہ نہیں جائے گی۔ خیر جو ہو سو ہو، اس کا مطلب یہ ہوا کوشش کرتے رہو اور تمہاری جو امیدیں ہیں وہ رائے گاہ نہیں جائیں گی، فالتو نہیں جائے گی۔ جب تم کوشش کرو گے تو تم کو اس کا صلہ ملے گا، اس کا پھل ضرور ملے گا، بلکہ کچھ نہ کچھ حاصل ضرور ہوگا۔ ٹھیک ہے، کوشش کرتے رہو، امید ہے تمہاری کوشش رائے گاہ نہیں جائے گی، بیکار نہیں جائے گی، بلکہ کچھ نہ کچھ حاصل ضرور ہوگا۔ سوال 2 ہے، نظم کے مرکزی خیال پر روشنی ڈالیے۔ تو ہم جواب لکھیں گے، اس نظم میں اسماعیل مریٹھی نے مختلف مثالوں کے ذریعہ دعوت عمل کا پیغام دیا۔ دعوت عمل یعنی کام کرنے کا پیغام دیا، عمل کرنے کا پیغام دیا ہے۔ ہم بیٹھ کر سوچتے رہیں اور سوچتے سوچتے ہمیں کچھ نہیں ملے گا، ہمیں کیا عمل کرنا ہے، جو بھی کام کرنا ہے اس کام کو کر کے دکھانا ہے۔ تو مختلف مثالوں کے ذریعہ دعوت عمل کا پیغام دیا ہے اور انسان کو جہد مسلسل کا درس دیا ہے۔ جہد مسلسل یعنی لگاتار کوشش کرنے کا، لگاتار محنت کرنے کا درس دیا ہے۔ دکان بند کرنے سے نقصان ہی ہوتا ہے۔ پتھر پر مسلسل پانی ڈالا جائے تو وہ گھس جاتا ہے۔ ہم اگر کوئی بھی کام کر رہے ہیں، دکان بند کرنے کا مطلب ہم دکان چلا رہے ہیں، کوئی بھی کام کر رہے ہیں تو اسے بند کر دینے سے یا دکان کو یا کوئی کام کو روک دینے سے ہمیں کیا نقصان ہی ہوتا ہے۔ اگر ہم لگاتار اسی کام کو کرتے رہتے ہیں تو ہمیں کیا کامیابی ملتی ہے۔ پتھر پر مسلسل پانی ڈالا جائے تو وہ گھس جاتا ہے۔ پتھر اتنا سخت ہوتا ہے، اتنا مضبوط ہوتا ہے، لیکن اس پر بھی اگر لگاتار پانی ڈالا جائے، پانی کیا ایک لیکوڈ چیز ہے، اگر لگاتار پانی ڈالا جائے تو وہ بھی کیا گھس جاتا ہے۔ اگر انسان مستقل عمل کرتا رہے تو نتیجہ ضرور نکلتا ہے۔ طلباء کو بار بار سبق پڑھنے کی ہدایت دی ہے۔ ناکامی سے مایوس نہ ہونے کی بھی ہدایت کی ہے۔ مایوسی اور ناکامی سے نہ گھبرانے کی بات کہی ہے اور مختلف مثالوں کے ذریعہ یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ ہمیں سخت محنت کرنا چاہیے۔ انہوں نے کیا کہا ہے؟ انہوں نے کہا کہ انسان اگر مستقل عمل کرتا رہے تو نتیجہ ضرور نکلتا ہے، اور طلباء یعنی اسٹوڈنٹ کو، طالب علم کو بار بار سبق پڑھنے کی ہدایت دی ہے۔ کہتے ہیں کہ بار بار سبق پڑھو، جب تک یاد نہ ہو جائے، جب تک سمجھ میں نہ آ جائے، سبق پڑھتے رہو۔ چھوڑ دینے سے بہتر ہے کہ پڑھتے رہو۔ ناکامی اور مایوسی سے گھبرانا نہیں ہے، اس کی بھی ہدایت دی ہے انہوں نے۔ مایوسی اور ناکامی سے نہ گھبرانے کی بات کہی ہے اور مختلف مثالوں کے ذریعہ یہ بھی بتانے کی کوشش کی ہے کہ ہمیں سخت محنت کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، سوال 3 ہے، آخری بند کا مطلب لکھیے۔ ٹھیک ہے، تو شک و شبہ سے دور رہو، اسے اپنے قریب مت نہ آنے دو۔ خوف و ہراس بیہودہ اور بے معنی چیزیں ہیں، ان سے گریز کرو، اپنے دل کو مضبوط کر لو، حواس قائم رکھو اور کامیابی کی امید کبھی مت چھوڑو۔ بس دوستو اپنی کوشش جاری رکھو۔ شاعر آخری بند میں کہتے ہیں، آئیے آخری بند پڑھ لیتے ہیں، پھر اس کا معنی سمجھیں گے۔ تردد کو آنے نہ دو اپنے پاس، ہے بیہودہ خوف اور بیجا ہراس،
रखो दिल को मजबूत कायम हवास, कभी कामयाबी की छोड़ो ना आस, किए जाओ कोशिश मेरे दोस्तों। तो ये आखिरी बंद है। आखिरी बंद में शायर कहते हैं कि शक व शुबा से दूर रहो। ये शक और शुबा हमारे दिल में जो बार बार आता है, हमारे दिल में जो बातें आती हैं कि हम नहीं कर पाएंगे या हमसे नहीं होगा या हम करेंगे तो कामयाबी मिलेगी या ना मिलेगी, तो इन सब शक व शुबा से दूर रहो, इससे अपने करीब मत आने दो, क्योंकि खौफ हरास क्या है, बेहुदा चीज़ें हैं, बेमानी चीज़ें हैं, इनसे ग्रेज करो यानी इनसे दूर रहो और अपने दिल को मजबूत कर लो। अपने दिल को मजबूत कर लो, आसपास की जो निगेटिव चीज़ हैं उनको अपने पास आने नहीं दो। हवास कायम रखो, ये तुम्हारा हवास है, जो तुम्हारा दिमाग है, अपने दिमाग को क्या है बिल्कुल काबू में रखो, कायम रखो और कामयाबी की उम्मीद कभी मत छोड़ो। और जब तुम अपने दिमाग को अपने काबू में रखोगे तो कामयाबी की उम्मीद कभी मत छोड़ो, कामयाबी ज़रूर मिलेगी। बस दोस्तों अपनी कोशिश जारी रखो और अपनी कोशिश को हमेशा जारी रखो। तो बच्चों आज के लिए इतना ही काफ़ी है। इंशाल्लाह अगली वीडियो में फिर मुलाकात करूँगी। इंशाल्लाह अगली वीडियो में फिर मुलाकात करूँगी। आपसे एक बार फिर गुजारिश है कि आपने अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हाइप करें, क्योंकि जैसे ही आप लाइक करेंगे तो एक हाइप का बटन आएगा, उससे मुझे कुछ पॉइंट्स मिलेंगे। तो लाइक करें, हाइप करें और अपने दोस्तों को ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।